बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है शाराह दस्तूर और मैं हूँ आपके साथ नाज़िया खान। नाज़रीन, बड़ी ही खुशी और फ़ख्रिया लम्हा है हम सब के लिए कि जब हम देखते हैं कि पाकिस्तान की अहमियत और उसका वक़ार हर गुज़रते दिन के साथ बढ़ता ही जा रहा है। पाकिस्तान के ख़ित्ते में क़याम के लिए जो संजीदा कोशिशें हैं, काविशें हैं और जो उसकी कुर्बानियाँ हैं वो रंग ला रही हैं। पाकिस्तान के मस्बत और मैच्योर इमेज को पूरी दुनिया में इसका एतराफ़ किया जा रहा है, माना जा रहा है। ख़ास तौर पर पहलगाम वाक़े की बात करें, उस वक्त से लेकर और बुनियानुम मरसूस मार्के तक जो भी एपिसोड हुई, जो भी मार्का हुआ, उस दौरान पाकिस्तान की इज़्ज़त और उसके वक़ार में बहुत इजाफा हुआ है। दुनिया पाकिस्तान को एक नए ज़ाविये से देखना शुरू हो गई है। पाकिस्तान को एक ऐसे मुल्क के तौर पर देखा जा रहा है जिसका किरदार ख़ित्ते के अमन के लिए और पूरी दुनिया के अमन के लिए निहायत अहमियत का हामिल है। फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जो भी तारीख़ी मुलाकात हुई है अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से, अगर मैं उसी का हवाला दे दूँ तो आप देखिए कि जो तारीख़ी जुमले अमरीकी सदर ने फ़ील्ड मार्शल के लिए कहे वो बाइसे एज़ाज़ भी हैं और इससे ये भी अंदाज़ा होता है कि पाकिस्तान सिफारती उफ़क़ पर किस कदर कामयाबी के साथ इस वक्त चमक दमक रहा है। जब वो कहते हैं कि मेरे लिए फ़ील्ड मार्शल से मिलना बाइसे एज़ाज़ है, और ये भी कि सैयद आसिम मुनीर को जंग रोकने के लिए किरदार अदा करने पर शुक्रिया के लिए मदऊ किया है। यकीनन एक बहुत बड़ी कामयाबी सिफारती महाज पर पाकिस्तान की ये जीत भी है और पाकिस्तान और अमरीका ताल्लुकात में एक नया और अहम और तारीख़ी मोड़ भी। दूसरी जानिब भारत का वही पुराना अलाब अभी तक जारी है कि उसने जंगबंदी के लिए कोई दरख्वास्त नहीं की। आज भी तर्जुमान दफ्तर खारजा ने इसकी सख्ती के साथ तरदीद की है। भारत के लिए कहना इस वक्त बनता है क्योंकि जो नाकामी, हजीमत और ज़िल्लत उसके हिस्से में आई है शायद ही तारीख़ में किसी मुल्क के हिस्से में आई हो। जो सिफारती तन्हाई हम देख रहे हैं और जिस तरह से मोदी सरकार औंधे मुँह गिरे हैं, शायद कभी उनसे पहले उन्होंने इस तरह की कोई सिचुएशन फेस नहीं की है। अपनी इंटरनल ऑडियंस वो भी मुतमईन नहीं है, हर तरफ से बहुत ज़्यादा तनकीद का उनको सामना है और इंटरनेशनल लेवल पे भी उनको खासी सुबकी का सामना है। एक और अहम बात जिस पर आज हम प्रोग्राम में डिस्कशन करेंगे, पाकिस्तान की जानिब से एक और अहम और बड़ा जो फैसला सामने आया है जिसमें पाकिस्तान ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल अमन इनाम के लिए नामजद करने की तजवीज़ दी है। यकीनन एक अहम और बड़ा फैसला। इसके मुख्तलिफ पहलुओं पर, एस्पेक्ट पर गौर करेंगे और क्यों इस फैसले को लिया गया इस पर भी हम बात करेंगे। मेरे मेहमान मुझे ज्वाइन कर चुके हैं, तारुफ करवाती हूँ फिर इसको आगे लेकर चलेंगे। स्टूडियो में हमारे मौजूद हैं बाबर गौरसी साहब, सीनियर तजियाकार हैं, उनको वेलकम कहेंगे। बहुत शुक्रिया बाबर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। हमारे साथ मौजूद होंगे GR बलोच साहब, बजरिया जूम हमें ज्वाइन कर रहे हैं, फॉर्मर एम्बेसडर हैं। बहुत शुक्रिया सर, आपने मुझे ज्वाइन किया है प्रोग्राम में। और इसके अलावा मेरे साथ मौजूद होंगे ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद नज़ीर साहब, जूम पर ही हमारे साथ होंगे, डिफेंस एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। आप सबकी इजाज़त से मैं एम्बेसडर साहब से ही प्रोग्राम का आगाज़ करूँगी। ब्रिगेडियर साहब, एम्बेसडर साहब, सबसे पहले मैं आपकी जानिब आऊँगी। सर, पाकिस्तान की इज़्ज़त और उसके वक़ार में हर गुजरते दिन के साथ हम इजाफा देख रहे हैं। फील्ड मार्शल से मुलाकात हो, सदर ट्रंप की, या पाकिस्तान ने जिस तरह से दुनिया का देखने का जाविया बदला है आफ्टर ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस, यकीनी तौर पे खित्ते में पाकिस्तान का किरदार एज अ पीस मेकर और पीस कीपर बड़ा इस्टेब्लिश हुआ है। जी शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी बहुत ही सुनहरे उसूल के अंदर एच्ड है या उसकी बुनियाद में है, और वो सुनहरे उसूल हमारे नो लेस देन दी फाउंडर ऑफ पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने दिए थे कि पीस विद इन, पीस विदाउट, एंड ऑल्सो दैट फ्रेंडशिप विद ऑल एंड बैलेंस अगेंस्ट नन। एग्जैक्टली। और फिर रिस्पेक्ट फॉर द इंटरनेशनल लॉ, इंटरनेशनल नॉर्म्स। ये उसूल उस वक्त दिए जब पाकिस्तान अभी बना ही था। और यकीन कीजिए, मैं तो 35 साल से ज्यादा रहा हूँ मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स में। मैं समझता हूँ कि कभी एक घड़ी ऐसी नहीं आई कि हम किसी भी लेवल पे थे, चाहे असिस्टेंट डायरेक्टर, डायरेक्टर, DG, AS या स्पेशल असिस्टेंट या एम्बेसडर, हमारे सामने हमेशा ये सुनहरे उसूल कायद आज़म के एक लिहाज से बरजुबान हमारी जहन में बैठे हुए थे, हमारी साइड में बैठे हुए थे, लिहाजा हम कभी भी नहीं सोचते। और अगर हम देखें पाकिस्तान की पूरी तारीख को, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स या फॉरेन पॉलिसी की तारीख को, तो ठीक है, जरूर हर हर मुल्क जो है अपने अपने उसूल, अपने इंटरेस्ट को दे के आगे चलता है, लेकिन हमारे वो उसूल, हमारी वो पॉलिसीज कभी भी इस तरह किसी के खिलाफ नहीं थे, किसी के मैलिस में नहीं थे। हाँ, ये जरूर है कि मुख्तलिफ, अगर हमारे अपने नेशनल इंटरेस्ट के साथ किसी की पॉलिसीज, किसी की बात ऐसी जो
اس کے تضاد میں آتی ہے تو پاکستان نے ہمیشہ باصول طور پر اپنے انٹرسٹ کا پروٹیکشن کیا ہے. لیکن بالکل درست بات ہے کہ گزشتہ کچھ مہینوں سے اور خاص طور پر جب سے اللہ نے ہمیں اس فتح سے نوازا مارکہ حق کے بعد, اس سے پاکستان کی وقار, پاکستان کی عزت اور ایکچولی پاکستان کی جیو اسٹریٹجک جو امپورٹنس ہے اس میں نہ صرف اضافہ لیکن ایک نئی جہت آئی. اور جو ہماری فارن پالیسی ہوتی ہے اور لوگوں کا جو رویہ ہوتا ہے ملکوں کا ہمارے طرف, وہ ایگزیکٹلی اس چیز کو ڈکٹیٹ کرتا ہے کہ یہ ملک اب کہاں کھڑا ہے. تو الحمدللہ اس واقعے کے بعد اور اسی طرح سے اس طرح کا میں آپ کو بتانا چلوں, I'm so proud of it, not that I'm from Ministry of Foreign Affairs, لیکن ہمارے جتنے بھی ڈپلومیٹس تھے, right from the Deputy Director to the Ambassadors to the Foreign Minister to the Foreign Secretary, جتنی جان مارتے میں آپ کو بتا بھی نہیں سکتا, 12 بجے تک 1 بجے تک رات کو بیٹھے رہتے. تو وہ جو کہتے ہیں کہ ڈپلومیٹس are always the front line defense of a country, تو الحمدللہ ہمیں وہاں پہ بھی ڈپلومیٹک فرنٹ پہ بھی بہت زیادہ کامیابی حاصل ہوئی. اور خاص طور پہ اور پھر یہ کہتے ہیں نا کہ جب تک کہ اس کو ٹیسٹ نہ کیا جائے کہ آپ نے کتنی اچیومنٹ کی ہے, ہم ایک دوسرے کو تو مبارکباد دیتے رہیں گے, that's fine, لیکن اصل چیز ہے کہ آپ کو دنیا کس طرح لے رہی ہے. جو ابھی جو ماشاءاللہ ملاقات ہوئی ہے, لنچن میٹنگ ہوئی ہے ہمارے فیلڈ مارشل عسکری قیادت کی, جس میں ہمارے جو عسکری قیادت کے ہیں سید آصف منیر صاحب, وہ ایک بہت انپریسیڈنٹڈ ہے. وہ دنیا کے لیے مختلف آرائیں ہیں اور ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے جو ایسٹ میں ہمارا انفارچونیٹلی ایڈورسری یا دشمن بیٹھا ہوا ہے, اس کو کیوں پرابلم آ رہا ہے, کیوں تکلیف ہو رہی ہے. اس سے یہ اندازہ ہو سکتا ہے کہ یہ کتنی بڑی کامیابی ہے, یہ کتنا بڑا اسٹریٹجک شفٹ ہے یو ایس کا ٹورڈز پاکستان کو امبریس کرنے کا, ری سیٹ کرنے کا, اور پاکستان کو وہ وقار دینے کا جو اس کا حق بنتا ہے. کب تک آپ چھینیں گے جھوٹے نیریٹو کے اوپر, کب تک آپ اپنا جھوٹ بیچیں گے اپنے ملک کے اندر. تو آپ نے بیچا 15-20 سال سے, اور وہاں پہ مسلمانوں کا جینوسائیڈ کیا, گجرات میں جو ہے وہ قتل عام کیا, کشمیر میں قتل عام کیا. اب نہیں چلے گا, اندر سے بھی نہیں چلے گا, باہر سے بھی نہیں چلے گا. دنیا کے سامنے بالکل ایک دو رخ بالکل کلیئر ہو چکے ہیں کہ پاکستان کی سوچ کا حامل ہے, کس طرز عمل کا حامل ہے, اور اس کے ساتھ جو اس کا دشمن ہے بھارت, وہ خطے میں کس قسم کے عزائم رکھتا ہے. بالکل بجا فرمایا آپ نے بریگیڈیئر صاحب. سر اسی نقطے کو میں چاہوں گی آپ بھی ذرا دیکھیے اور آگے بڑھائیے گا. ہمارے فیلڈ مارشل کی ملاقات ہوتی ہے امریکی صدر سے, اور ان کے لیے ان کی تاریخی الفاظ جو انہوں نے کہے, پھر بارہا امریکی صدر کی جانب سے پاکستان کی جو عسکری قیادت ہے, پاکستان کی جو سیاسی قیادت ہے, بارہا برملا اس کو ایک عظیم قیادت کہا گیا ان کی جانب سے. بارہا ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ وہ چاہتے ہیں کہ مسئلہ کشمیر حل ہو. بارہا ان کی جانب سے کہا گیا کہ وہ پاکستان کو, اس کی قیادت کو بہت پسند کرتے ہیں. تو یہ بالکل ایک نئی ڈائمنشن ہے سر, اور انہوں نے ہی, اگر ہم یہ کہیں کہ امریکی صدر نے پوری دنیا میں پاکستان کا امیج اجاگر کرنے میں اپنا بڑا کلیدی کردار ادا کیا ہے, تو یہ بیجا نہیں ہوگا. جی بہت شکریہ. جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے اور انڈیا کا تعلق ہے, اور پھر اس کے علاوہ جو گلوبل پلیئرز ہیں اور اس میں خصوصی طور پر امریکہ ہے, تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو ایک قسم کا پاکستان کا جو وجود ہے, اس کا جو پولیٹیکل اور ڈپلومیٹک وزن ہے, اور اس کے علاوہ ہمارے جو عسکری قیادت ہے, اور پھر ہماری جو فوجیں ہیں, اور پھر جو ہم ایک اسٹریٹجک تھاٹ رکھتے ہیں جو کہ بیلنسڈ ہے پوری دنیا میں, جو کہ سپر پاور ہے, جس کے چائنا کے ہم ایک قسم کے پڑوسی بھی ہے, اچھے تعلقات بھی ہیں. دوسری طرف انڈیا ہے جو کہ ایک بل ورک ہے چائنا کو کنٹین کرنے کے لیے. اور پھر اگلی بات یہ ہے کہ امریکہ ہے جس کے ساتھ ہمارے ڈیکیڈز تعلقات رہے ہیں, اچھے برے رہے ہیں. لیکن اس کے بعد باوجود جو موجودہ جو 4-5 دن کا جو جنگ تھا, اس کے نتیجے میں جس طریقے سے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے خصوصی کردار ادا کیا جنگ بندی میں, اور پھر اس کے بعد پاکستان نے جس طریقے سے 4 دن میں ایک بڑے مست ہاتھی کو مہار ڈالا اور اس کو چت کیا, تو یقیناً جنگی تاریخ میں بھی ایک قسم کی یہ کرسپ اور بڑی لیتل اور اس کے علاوہ بڑی شارپ وار کے بعد پاکستان نے اپنے دشمن کو شکست دی. اور پاکستان نے جنگ بندی کو اس لیے قبول کیا کہ جنگ ہم نہیں چاہتے, ایک ریسپانسبل نیوکلیئر اسٹیٹ ہیں, اور جنرل آصف منیر جو اس کو لیڈ کر رہا تھا
उसने बड़े रिस्पॉन्सिबल, एक मैच्योर्ड और एक ऐसा फौजी जनरल जो कि बोल्ड भी हो और इसके अलावा जंग जीत भी रहा हो और उसके बावजूद अमन को वो आक्ट करे, तो यकीनन ये बहुत बड़ी बात होती है। दूसरी बात ये जाती है कि जहां तक मुलाकात की बात है प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ, जो कि 2 घंटे की मुलाकात, और खुसूसी तौर पर क्योंकि जाहिर है कि वहां पर हेड ऑफ स्टेट जाते हैं, उनके साथ मुलाकात होती है, और फिर मुलाकात ऐसे ये कि मीडिया से भी दूर, ताकि जो बातचीत हो वो मैच्योर्ड हो, एक दूसरे को समझने के हो, ब्रिगेडियर साहब, 1 घंटे की के मुलाकात जो थी, लेकिन वो 2 घंटे से ज्यादा जारी रही है, तो इससे अहमियत का भी अंदाजा होता है। वो उसमें लंचन भी शामिल था और स्टेट लंच भी था, और इसके अलावा उसमें 1-to-1 मुलाकात भी था, और जो दोनों तरफ से जो उनके एडवाइजर थे, एडीज थे, वो भी उसमें शामिल थे। लेकिन उसने जो जनरल फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के बारे में जो बताया कि ये एक मंजा हुआ जिसने मेरी बात को की तायीद की, जंग को रोका, और दूसरी बात ये है कि ट्रंप का जो अपना एक साइकी है या उसका जो वजूद है या उसका जो पॉलिटिक्स है, अनकन्वेंशनल है, और वो अनकन्वेंशनल में वो कहते हैं फॉर्चून फेवर्स द बोल्ड, और वो बोल्ड को आदमी को या बोल्ड नेशन को वो पसंद करता है। और तीसरी बात यह जाती है कि जिस तरीके से खित्ते के बारे में और जो दहशतगर्दी के खिलाफ जो जंग है, इसके अलावा ईरान का जो मामला है, उसमें जो पाकिस्तान की तारीफ की कि ज्यादा जानता है, अपने खित्ते को भी जानता है, ईरान को भी जानता है, और दहशतगर्दी के खिलाफ जो इन्होंने जंग लड़ी है उसमें भी जो इनकी कुर्बानियां हैं, और फिर स्पेशली ट्रेड के बारे में कि वहां पर जो मिनरल्स है हम उसको एक्सप्लोर कराना चाहते हैं पाकिस्तान के साथ, तो एक कॉपरेशन में, और इसके अलावा ट्रेड में भी हम हिस्सा लेना चाहते हैं। और तीसरी बात ये है कि पाकिस्तान की जो मौजूदा हैसियत है, वो आप देख ले कि इंडिया की हैसियत को देख लो, वजन को देख लो, उसके जो इकोनॉमी को देख लो, उसकी जो मार्केट जो वेस्ट के लिए उसको देख लो, फिर जिस तरीके से पाकिस्तान को यही वजूहात है जिसकी वजह से बड़ा फर्क नजर आ रहा है। आज कहाँ खड़ा है भारत और कहाँ खड़ा है पाकिस्तान। भारत जो कहता था कि पाकिस्तान जो है वो सिफारती मुहाज पे नाकाम है या पाकिस्तान तन्हाई का शिकार है, आज वक्त ने साबित किया, हालात वाकयात ने साबित किया, और पूरी दुनिया जो पाकिस्तान की मुतरफ नजर आ रही है, साबित कर दिया कि भारत तन्हाई का शिकार है, और ये भारत ने जो तन्हाई है वो अपने लिए खुद ही खरीदी है। मैं आगे बढ़ूंगी। बाबर गौरसी साहब, पाकिस्तान ने इसी से जुड़ा एक बड़ा अहम फैसला जो लिया है वो ये है कि अमरीकी सदर को नोबेल इनाम के लिए जो नामजद किया है, इस फैसले को आप कैसे देख रहे हैं? सदर ट्रंप ने बहुत से मामलात में पाकिस्तान की आलमी अहमियत को पूरी दुनिया के सामने उजागर किया है, चाहे वो मसला कश्मीर हो, चाहे जंग बंदी में पाकिस्तान की तरफ से अमन को दी जाने वाली एक और कोशिश हो। खिता हम जानते हैं कि 2 एटमी ताकतें आपस में आमने सामने खड़ी हो गई थी, तो पाकिस्तान ने अमन को एक और जो है वो मौका दिया, एक ये चीज़। फिर ये भी कि बारहा उन्होंने पाकिस्तान की तारीफ़ की, पाकिस्तान की अस्करी क़यादत हो, पाकिस्तान की सियासी क़यादत हो, उसको संजीदा, समझदार और अजीम क़यादत करार दिया है। तो पाकिस्तान की तरफ से जो तजवीज़ सामने आई है उसको आप कैसे देख रहे हैं? नाज़िया, बिल्कुल ये बहुत अच्छी तजवीज़ है, और देखें जो भी इसके लिए रोल प्ले करता है उसके लिए इस तरह की तजवीज़ आनी चाहिए। अब जहाँ तक बात है कि प्रेसिडेंट ट्रंप को जो हमारी हुकूमत में प्राइम मिनिस्टर की तरफ से कहा गया है कि इनको 2026 के लिए जो नोबेल पीस प्राइज़ है वो दिया जाए। अब देखिए नोबेल पीस प्राइज़ किन को दिए जाते हैं? जो कि दुनिया के लिए बहुत बड़े काम करते हैं, जो जंगों को रोकते हैं, जो दुनिया में अमन के लिए काम करते हैं, जो इंसानों की आप कहें कि बका के लिए काम करते हैं, डेवलपमेंट के लिए, ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए काम करते हैं, ताकि किसी भी खिते में ऐसी कोई चीज़ ना हो जिससे कि अगली सदियों तक जिस तरह कि वहाँ पे जो ह्यूमन डेवलपमेंट है वो ना हो, वहाँ पे लोगों का रहना मुश्किल हो जाए, और लोग उसको हिस्ट्री को जो है अपने आने वाली नस्लों को पढ़ाएं। तो ये तो एक बहुत अच्छी तजवीज़ है। और आप देखें अगर प्रेसिडेंट ट्रंप की हम बात करें तो प्रेसिडेंट ट्रंप जो दूसरे जितने भी सदूर आए हैं अमेरिकन वो उनसे उनकी एक स्ट्रेटजी हमेशा डिफरेंट होती है, क्योंकि बिजनेसमैन है और बात करते हैं इकॉनमी की कि इकॉनमी बेहतर होनी चाहिए, इंसानों की जो है, और यही नारा लेकर वो बरसर इक़्तिदार भी आए थे। अगर आपको याद हो तो उन्होंने कहा था कि वो जंगे उनकी वो चाहेंगे कि जंगे ना हो और अमन की बात हो। बिल्कुल सही। तो अभी आप देखें कि आप अगर पाकिस्तान और इंडिया की बात करते हैं तो पाकिस्तान जंग जीत रहा था, उन्होंने रिक्वेस्ट की कि मुझे इंडिया की जानिब से रिक्वेस्ट आई है मोदी की जानिब से कि आप सीज़ फायर करा दें, और पाकिस्तान की क़यादत और प्राइम मिनिस्टर और फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की क़यादत में उन्होंने फैसला किया कि जो प्रेसिडेंट ट्रंप कह रहे हैं हम सीज़ फायर करने के लिए तैयार हैं। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, आगे आप देखें, आगे बात करेंगे, आप कंबोडिया लाओस की बात कर लें, इस तरह भी आप देखेंगे यूक्रेन और रशिया की जंग में भी रोल प्ले करेंगे, वो भी उसको भी रुकवाएंगे।
اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایران اسرائیل کا جو تنازع ہے اس کو بھی وہ روکنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ پازیٹیو پریزیڈنٹ ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ دنیا میں امن ہو, لوگ ترقی کریں. وہ نہیں چاہتے کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے لوگوں کے پاس جو ہے بامز ہوں, بام کی گیم ہو. تو اس لیے یہ بات صحیح ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ دنیا امن کے ساتھ رہے. ابھی جہاں تک بات ہے کہ ہمارے جس طرح آپ نے بھی بات کی, پہلے ہمارے جو گیسٹ انہوں نے بھی بات کی کہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ملے ہیں فیلڈ مارشل سے اور انہوں نے وہاں پہ بات کی ہے, اور ساتھ آپ نے دیکھا ہے کہ جو اعلامیہ جاری کیا گیا اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو ہم نے وہاں پہ بات ہوئی ہے وہ ہماری ہوئی ہے کہ ہم نے دہشت گردی کو کیسے ختم کرنا ہے, خطے میں امن قائم کرنے کے لیے ہماری کیا اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہوگی. اور دوسری بہت سے لوگ جو ہیں فیک نیوز کے ذریعے باتیں کر رہے ہیں, یہ وہ دیکھیں جو ہمارے اتحادی ہیں جس طرح ہمارا چائنا ہے یا ہمارے دوسرے اتحادی ہیں وہ ہمارے لیے ہمیشہ اول رہیں گے. ان کے ساتھ جوڑنا اور اس کو ریلیٹ کرنا بالکل ایسی کوئی بات نہیں ہے. جو ہمارے دوست ہیں وہ دوست ہیں. اب ہم چاہتے ہیں کہ دنیا جو ہے اب آپ کی پاکستان کی جی آپ فورن پالیسی کو داد دینی چاہیے. ایک طرف چائنا کے ساتھ کی آپ کے اچھے سے اچھے تعلقات ہیں, امریکن کے ساتھ بھی بہت اچھے تعلقات ہیں, اسی طرح ٹرکی کے ساتھ, مشرق وسطیٰ کے جتنے ہیں, اسی طرح آپ دیکھ لیں کہ گلف اسٹیٹس کے ساتھ, اسی طرح آپ دیکھیں کہ یورپ کے ساتھ, یو کے ساتھ. تو یہ تو پاکستان کے جو ڈپلومیٹس ہیں ان کو داد دینی چاہیے, جو فورن پالیسی بنانے والے لوگ ہیں ان کو داد دینی ہے. ڈپٹی پرائم منسٹر ساگ ڈار صاحب کو جو ہے وہ داد دینی چاہیے, اور اسی طرح پورے فورن آفس کو. تو اس لیے یہ دیکھیں یہ تو انہوں نے اسٹریٹجی بنائی, اس کے اوپر عمل کیا, اس کو امپلیمنٹ کیا. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو نوبل پیس پرائز کی جو آپ نے بات کی ہے یہ ملنا چاہیے. اور جو اس وقت خطے میں جنگیں ہیں ہمارے خطے میں بھی اور اسی طرح دوسری دنیا میں جہاں پہ ہیں ان کو ختم ہونا چاہیے. اگر جنگیں جو ہیں وہ کسی بھی چیز کا حل نہیں ہوتی, ایٹ دی اینڈ آپ نے جو ہے ٹیبل ٹاک کرنی ہوتی ہے. اور باقی جو ہے جب جنگ ہوتی ہے تو اس میں پھر یہ نہیں دیکھا جاتا کہ وہاں پہ کون سے علاقے تباہ ہو گئے کون سے نہیں, وہاں پہ پھر ہیومینٹی جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. تو اس لیے ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور پاکستان کے جو پرائم منسٹر نے, حکومت نے جو تجویز دی ہے بہت اچھی بات ہے, اور دنیا بھی اس کو سرائے گی. اور پاکستان اور امریکن جو تعلقات ہے اس سے پاکستان کو بہت سے فائدہ حاصل ہوں, اس میں پاکستان کی ایکسپورٹس بڑھیں گی, پاکستان کا پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہوگا, اکانومی بہتر ہوگی, ہمارے لوگ زیادہ سے زیادہ ایکسپورٹ کریں گے, کیونکہ پاکستان کی پہلے ہی سب سے زیادہ جو ایکسپورٹ ہے وہ یو ایس اے کے ساتھ ہے. تو آپ دیکھیں کہ جب آپ کے یو ایس اے کے ساتھ اچھے تعلقات ہوتے ہیں, کیونکہ اس وقت اس کو کہا جاتا ہے سپر پاور ہے, تو دوسرے جو ممالک ہوتے ہیں آٹومیٹکلی جو ہے وہ آپ کے گھر آتے ہیں, آپ سے انویسٹمنٹ کرتے ہیں, آپ کے ملک میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں. تو پاکستان اور یو ایس اے کے تعلقات بہتر ہونے سے پاکستان اکنامکلی, اسٹریٹجکلی, اور یہ تعلقات کی ایک نئی بنیاد بھی ہے نا, ایک نیا باب بھی رقم ہونے جا رہا ہے, ایک نئی تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے پاکستان اور جب امریکہ کی ہم تعلقات کی بات کرتے ہیں. بالکل ٹھیک, تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں ناظرین پروگرام میں, اور کچھ اہم ڈیولپمنٹس بھی ہوتی جا رہی ہیں. خطے کی صورتحال اس وقت آپ کے سامنے ہے. خطہ ایک بار پھر عدم استحکام کا شکار ہے, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے خدا نخواستہ کہ تیسری عالمی جنگ کے خطرات جو ہیں وہ بھی منڈلا رہے ہیں, اور اس کے بادل بھی گہرے ہوتے نظر آ رہے ہیں. لیکن دوسری جانب یہ بہت ہی خوش آئند اور مثبت بات یہ ہو رہی ہے کہ پوری دنیا, عالمی برادری اس وقت ہمیں متحرک نظر آ رہی ہے تاکہ وہ ایران اور اسرائیل والے معاملے میں اپنا کردار ادا کر سکے. اور سفارتی محاذ ہمیں خاصا گرم نظر آ رہا ہے, اور اگر ہم یہ کہیں کہ ہر گزرتے وقت کے ساتھ کاوشیں تیز سے تیز ہوتی جا رہی ہیں تو یہ غلط نہیں ہوگی. دونوں ممالک ایک دوسرے کے ساتھ برسر پیکار ہیں, تابڑ توڑ حملے ہو رہے ہیں, نقصانات ہو رہے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ سفارتی کاوشیں بھی جو ہیں وہ جاری ہیں. اگر ہم کچھ ابھی جو ریسنٹلی ہو رہی ہیں چیزیں اس پہ اگر ہم بات کر لیں تو برطانیہ, فرانس, جرمنی اور یورپی یونین کے جو وزرائے خارجہ ہیں, جو خارجہ پالیسی کے سربراہان ہیں یورپی یونین کے, ان کی ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی سے ملاقات ہوئی ہے. انہوں نے جو ملاقات ہوئی اس کو مثبت قرار دیا اور ایران کے رویے کو بھی انہوں نے سراہا ہے. پھر ہم اگر خاص طور پہ جو اہم ڈیولپمنٹ ہوئی وہ یہ ہوئی ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا نہایت اہم اجلاس ہوا. ایک بہت بڑی تعداد میں اہم ممالک اس میں شرکت تھی جنہوں نے واشگاف الفاظ میں اسرائیلی جو جارحیت ہے اس کو کنڈیم کیا. نہ صرف کنڈیم کیا بلکہ اس ضرورت پر بھی زور دیا کہ یہ جنگ فوری طور پہ روکی جانی چاہیے اور دونوں فریقین جو ہے وہ مذاکرات کی میز پر آئیں. اور اس بات کو بھی سراہا گیا کہ اگر یہ اس معاملے پر آتے ہیں تو یقینی طور پہ جو جنگ ہے وہ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے, مذاکرات ہی واحد حل ہے جس کے ذریعے کسی بھی مسئلے کا حل ممکن ہو سکتا ہے. تو اس جانب پیش رفت ہونی چاہیے. پاکستان کے مستقل مندوب عاصم صاحب نے بھی اس پہ بڑی کھل کے بات کی. پاکستان کا بڑا واضح موقف دنیا کے سامنے رکھا. پاکستان کا ڈے فرسٹ سے موقف اس پہ بالکل واضح ہے. پاکستان نے اسرائیلی جارحیت کی شدید الفاظ میں مذمت کی اور ایران میں جو نقصان ہوا ہے اس پر انہوں نے اظہار ہمدردی کیا اور اس ضرورت پر زور دیا کہ پاکستان اپنا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے اگر یہاں پر کسی بھی طرح اس کی ضرورت ہو. دوسری جانب ایک اہم اجلاس OIC کا بھی جاری ہے, وزرائے خارجہ کونسل کا, جس میں نائب وزیر اعظم محمد
मोहम्मद इसहाक डार पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं और अब्बास इराक्ची ईरान की वज़ीर ख़ारजा भी इसमें मौजूद हैं, 20 ममालिक के सफ़ारतकार इसमें मौजूद हैं। अगर मैं थोड़ी सी डिटेल आपके सामने रखूं तो इसमें तुर्क के वज़ीर ख़ारजा हाकान फ़ैदान ने इज़हार ख़याल किया और इसी बात की ज़रूरत पर ज़ोर दिया कि इस जंग को फ़ौरी तौर पर जो है वो रोका जाना अज़ हद ज़रूरी है। फिर तुर्क सदर रजब तय्यब एर्दोगान ने बड़ा ज़बरदस्त ख़िताब किया, मैं सुन रही थी, उन्होंने इसराइली जारहियत को बहुत अच्छे तरीके से ना सिर्फ बेनकाब किया बल्कि आलमी बरादरी के मुत्तहिद होने की ज़रूरत पर भी ज़ोर दिया और इस बात पर भी ज़ोर दिया कि ऐसा ना हो कि फिर बहुत देर हो जाए, इन काविशों को इतना तेज़ होना चाहिए कि इनके कोई असरात हमें खत्ते में होते हुए नज़र आएँ। बड़ी अहम डेवलपमेंट हो रही हैं, इसी हवाले से हम बात करेंगे। एम्बेसडर साहब, मैं आपसे आगाज़ करूंगी सर। ईरान इसराइल तनाज़ा हम देख रहे हैं कि तवालत का भी शिकार होता जा रहा है, दोनों जानिब से ताबड़तोड़ हमले गुस्से पर जारी हैं, नुकसानात हो रहे हैं। इसराइली जाहरियत को रोकने के लिए आलमी बरादरी हमें खासी मुतहरिक नज़र आ रही है, कैसे देख रहे हैं सर आप सूरत हाल को? जी, बेसिकली तो मैं ये कहूँगा, पहले तो हमें ये देखना चाहिए कि इस क्राइसिस की या इस कॉन्फ्लिक्ट की नोयत क्या है। मैं समझता हूँ कि जंग अजीम के बाद और भी जंगें हुई हैं, वियतनाम की भी और कंबोडिया में भी और रिसेंट पास में इराक, लेबनान, इराक, ईरान, इसमें तमाम और अफगानिस्तान। लेकिन मैं समझता हूँ कि इस गुज़श्ता 2 या 3 दिहाइयों में सबसे सीरियस जो चैलेंज आया है टू द पीस एंड सिक्योरिटी ऑफ द रीजन एंड द वर्ल्ड, वो आज हमें नजर आ रहा है। इसलिए कि इस वक्त इसराइल जो है वो अनडिक्लेयर्ड न्यूक्लियर स्टेट है और उसने एक लिहाज से कतई कोई जो जुल्म का बाजार गर्म किया है 7 अक्टूबर के बाद गजा से, उसी को आगे लेके चला है और एक अपनी तारीख को गलत तरीके से पढ़ रहा है। अमेरिकन इन्वेजन के बाद क्या हुआ, तो इसकी सिक्योरिटी, अगर वो कहते हैं कि हमारी सिक्योरिटी थ्रेटेंड है, तो इन तमाम जंगों के बावजूद भी आज भी इजराइल इतना ही इनसिक्योर है जो उससे पहले शायद उससे ज्यादा हो। लिहाजा ये जो इनवर्स इनकी लॉजिक है, उसमें जुनूनियत के अलावा, खून खराबी की एक इंस्टिंक्ट के अलावा कोई लॉजिक नजर नहीं आता। इसलिए कि जंगें भी किसी लॉजिक के लिए लड़ी जाती हैं, ये जंगें भी किसी वजह से लड़ी जाती हैं, कोई वॉर ऑब्जेक्टिव होते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली नेतन्याहू और उसके बैकर, जिसके लिए मैं बहुत बना, वन इज रियली डिसअपॉइंटेड कि सम ऑफ द वेस्टर्न कंट्रीज आर स्टिल नॉट एबल टू अंडरस्टैंड कि इस जंग के क्या मसाइल हो सकते हैं। और इस अगेन मसला फिर वही आ जाता है, जिस तरह हिंदुस्तान ने एक जो है वो झूठा बयानिया किया हुआ था पाकिस्तान के खिलाफ, इसी तरह से इजराइल ने एक जो है वो झूठा बयानिया ईरान के खिलाफ और मुस्लिम मुल्कों के खिलाफ किया हुआ है। वो जो कुछ भी करते हैं वो ये कहते हैं कि हमारी सिक्योरिटी इसके अंदर जो है थ्रेटेंड है, जबकि ईरान कह चुका है, वो एनपीटी का मेंबर है, साइन किया हुआ है, उनका एक वर्डिक्ट है उनके स्पिरिचुअल लीडर का कि हम वेपन नहीं बनाएंगे। तो आप कैसे एक हुकूमत का, एक मुल्क के लोगों का ये हक छीन सकते हैं कि आप एक साइंस को ना पढ़ें, उसके जो फवायद है उसको ना लें? दिस इज टोटली अनथिंकेबल। लेकिन अच्छी बात यह है, जिस तरह आपने जिक्र किया कि दुनिया ने इस खतरे को सोच लिया है, समझ लिया है और देयर इज अ डिप्लोमेटिक उसके हवाले से काफी सारी एक्टिविटी है। सिक्योरिटी काउंसिल का जो इजलास था, उसमें पाकिस्तान ने माशाल्लाह बहुत आगे बढ़ के हमेशा से किरदार अदा किया। जब से ये एक्चुअली शुरू हुआ है, पहली जो रिजोल्यूशन हुई थी, पहली जो हमले के फौरन बाद जो सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास बुलाया गया, वो पाकिस्तान उसमें को सिग्नेटरी था, जिसमें अल्जीरिया, चाइना, रशिया और पाकिस्तान थे। इसी तरह से ये भी, इसमें और भी बहुत सारे होंगे, लेकिन हमें, चूंकि मैं वहाँ पाकिस्तान मिशन टू द यून में रह के आया हूँ, मैं आपको फख्र से बता सकता हूँ कि हमारा मिशन वहाँ तमाम ऐसे मसले जिसमें खासतौर पर OIC के मेंबर्स की सिक्योरिटी और उनके अमन को खतरा हो, बहुत आगे बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता है। बल्कि वी आर ऑलवेज प्रोएक्टिवली डूइंग इट। और ये बताना भी मेरे लिए कोई मतलब फख्र की बात है कि सच्ची बात है, बिकॉज ऑफ आवर हार्ड वर्क एंड बिकॉज ऑफ द प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस, लॉट ऑफ मुस्लिम एंड लॉट ऑफ साउथ के जो कंट्रीज हैं, दे लुक अप टू पाकिस्तान की जी अब क्या करना है, व्हाट इज, बिकॉज इट्स अ वेरी, वो एक बहुत बड़ी ब्यूरोक्रेसी है इसकी, UN की, तो वहाँ उसके लिए आपको सिस्टम को समझना पड़ता है। तो पाकिस्तान ने हमेशा प्रोएक्टिवली इसमें हिस्सा लिया और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान ने वहाँ भी लिया। उसी तरह से अभी जो OIC का हो रहा है इजलास फॉरेन मिनिस्टर का इस्तांबुल टर्की में,
उसमें भी आई एम प्रीटी श्योर कि पाकिस्तान की बहुत बड़ा बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने एम्बेसडर साहब। पाकिस्तान की हर मुमकिन कोशिश है कि इस मसले को किसी तरह भी डिफ्यूज किया जाए, और पाकिस्तान समझता है कि खित्ते का अमन जो है वो मुज़ाकरात में ही वाबस्ता है। अगर आप चाहते हैं कि जंगी अगर हल है तो फिर तो इसमें कोई फिर दूसरी राय नहीं है कि आज एक की बारी है कल दूसरे की बारी होगी, लेकिन पाकिस्तान इस बात को अच्छी तरह समझता है कि इस खतरे से निकलने के लिए बहुत ज़रूरी है कि जंग को फौरी तौर पर रोका जाए। उसके लिए पाकिस्तान हर मुमकिन कोशिश भी कर रहा है सिफारती लिहाज से। ब्रिगेडियर साहब, सारे मामलात आपके सामने। सर, इसराइल ने एक एग्रेसर के तौर पर काम किया है, खित्ते के अमन को उसने तहबाला करने की कोई कोशिश हाथ से जाने नहीं दी, कोई मौका हाथ से जाने नहीं दिया। फ़लस्तीन देख लें आप, लबनान देख लें, यमन देख लें और अब ईरान। तो आप समझते हैं कि दुनिया इस मामले को लेकर काफ़ी हद तक समझ चुकी है कि इसराइल जो है वो अपनी एक्सपेंशन चाहता है डिफेंसिव ऑफेंसिव की एक थ्योरी को लेकर? बहुत शुक्रिया। जहां तक देख लो तो इजराइल का प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू ग्रेटर इसराइल का नक्शा लेकर दुनिया को बता रहा है कि हमारा तो ये एम है, ये हमारा मकसद है, और हमारे मुल्क का जो वजूद है और वो इससे बढ़कर इतना बन जाएगा जिसमें कई ममालिक शामिल है। यहाँ तक कि अपना हुर्मुज़ तक वो फैलना चाहते हैं, फिर उसके बाद वो मिस्र का भी कुछ हिस्सा उसमें शामिल है, यहाँ तक कि टर्की तक और इसके अलावा सऊदी अरब तक वो अपना नक्शा दिखाना चाहता है। तो ये एक्सपेंशनिस्ट डिजाइन जो उनके हैं, ये दुनिया के कानून, अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर, इन सब के खिलाफ है। दूसरी तरफ मेरे ख्याल में जितनी जंगें इजराइल ने लड़ी है और अपने नेबर्स पर वो चढ़ दौड़ाए, इसकी मिसाल कहीं पर नहीं मिलती। तीसरी बात ये कि वो निहत्थे लोगों को इतनी क्लींजिंग के जरिए और इसके अलावा भूख के जरिए मारना, और तो ये दुनिया में तो, और स्पेशली आजकल जो दुनिया जहां पर हर चीज को आप देख सकते हैं कैमरे की आंख से, उसको मतलब रिपोर्ट कर सकते हैं, उसके सामने ये जो नकबा है वो शुरू है, और नकबा की जो बदतरीन शक्ल है वो दुनिया के सामने आ चुका है। जिस तरह के वो गजा के लोगों पर, बूढ़े बच्चों पर और जिस तरीके अस्पतालों पर वो हमले कर रहे हैं, और फिर उसने वहां तक महदूद नहीं कर रखा है कि हमास से उधर या वहां पर हिजबुल्लाह है, लबनान पर चढ़ दौड़ता है, इसके अलावा हुतीज है उसमें। तो और अब जो उसने ये जंग लड़ी है, जंग लड़ रहा है इसके ईरान के खिलाफ, तो ईरान इजराइल से बहुत दूर है। दरमियान में आप इराक को देख लो, सीरिया को देख लो, बड़े बड़े ममालिक है, और इसके अलावा एक ऐसे मुल्क पर चढ़ दौड़ना जिसका इटमी मुआहिदा है बाकी बड़े 5+1 के साथ, एक्सक्यूज मी, 5+1 के साथ, और उस मुआहिदा से अमेरिका निकल जाता है, और फिर उसके बाद इजराइल जो कि खुद ही कितनी ताकत है लेकिन डिक्लेयर नहीं किया हुआ है, और वो कहते हैं कि 100 से लेकर 200 एटम बम उनके पास मौजूद है, और ईरान बार बार कहता है कि उनके इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी का जो कमीशन वो उनको विजिट करता है, वो सर्टिफाई करता है कि नहीं है। तीसरी बात ये है कि वो बातचीत में भी अमेरिका के साथ ऑलरेडी ओमान में बातचीत हो रही है, उस बातचीत को भी वो तोड़ देता है या उसको उसकी नफी कर लेता है। और तीसरी बात, एक ऐसा जंग छेड़ देता है जिसकी वजह से दुनिया में खुसूसन जो तिजारत है, इसके अलावा जो तेल का बहरान, और इसके अलावा इस जंग का फैलना यकीनी है, क्योंकि अगर नाई हुर्मुज़ को जब बंद किया गया, अगर इस पर जंग फैलती है तो इसका मतलब है कि दुनिया में जंग फैल गई। बड़ी बड़ी अहम बात की है ब्रिगेडियर साहब, मैं आप ही के नुक्ते को आगे लेके जाऊंगी। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने रेज किया है बाबर साहब। अभी ब्रिगेडियर साहब बात कर रहे हैं कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ की बड़ा ऑप्शन है ये कि ईरान के पास, अगर ईरान ने एक दफ़ा ये ऐलान भी किया गो कि अभी अमल दरामद नहीं हुआ कि हम उसको भी बंद करने का सोच रहे हैं, तो आप समझते हैं कि फिर एक और दुनिया में क्राइसिस जन्म लेगा इकोनॉमिकली अगर ईरान इस तरफ जाता है, तो उससे पहले ही बेहतर है कि इस मामले को जो है वो सॉल्व कर लिया जाए? देखिए, बात ये सही आपने की है कि अगर वो इस तरह करेंगे तो ज़ाहिर क्राइसिस तो होंगे, लेकिन अब देखें कि ईरान के पास ऑप्शंस भी क्या है। आप देखें, क्योंकि तमाम प्रेशर जो है अमेरिकन प्रेशर उनके ऊपर है, यूरोप का है, तमाम दुनिया का है, लेकिन इसके बावजूद ईरान का जो है सारे हमसाये ममालिक भी और दूसरे साथ दे रहे हैं। तो उसको तो बेसिकली अब ये होना चाहिए कि जिस तरह आपने अपने अभी बात की कि जो एक वज़राए ख़ारजा की जो एक इजलास हो रहा है OIC का टर्की में,
اس میں ان کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ کسی طریقے سے دونوں جو فریقین ہیں وہ ٹیبل ٹاک پہ آ جائیں اور ان کو جو ہے وہ فیس سیونگ مل جائے اور وہ ایک جنگ ختم ہو جائے. جب سیز فائر ہو جائے گی تو اس کے بعد جو ہے آگے ٹرمز اینڈ کنڈیشنز سے جو بھی انہوں نے رکھیں گے ٹی آرز اس پہ آگے جا کے بات کریں. ہونا تو یہ چاہیے اور دنیا بھی اس کے لیے ہی کوشش کر رہی ہے. اگر اس کے علاوہ کوئی ہے تو پھر تو جنگ پرولانگ ہوتی جائے گی, تو پھر اس کے اثرات جو ہیں خطے کے دوسرے ممالک پر بھی آنا شروع ہو جائیں گے. دیکھیں اس سے ابھی جب سے اس سے پہلے آپ نے دیکھا ہے کہ رشیا اور یوکرین کی جنگ تھی تو اس میں بھی آپ نے دیکھا ہے آئل پرائسز جو ہے وہ بڑھ گئی ہیں. ابھی بھی آپ نے دیکھا ہے کہ انٹرنیشنل جو ہے پر بیرل جو ہے وہ بڑھ گئی ہے. تو آپ دیکھیں تو اس سے یہ کیا ہوگا کہ جو آپ کی انرجی ہے وہ مین فیکٹر ہے کہ پوری دنیا کو چلانے کے لیے, تو اس سے پھر تمام کی تمام دنیا پر امپیکٹ آئے گا. اس سے کیا ہوگا کہ دنیا میں مہنگائی جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو جائے گی اور لوگوں کا جو معیار زندگی ہے وہ کم ہونا شروع ہو جائے گا. تو اس لیے اس کے لیے اس وقت جو انٹرنیشنل پلیئرس ہیں جتنے بھی, خاص کر امریکہ ہے, چائنا ہے, رشیا ہے, جو مین رول پلے کر سکتے ہیں. پاکستان بھی اس میں رول پلے کرنے کے لیے تیار ہے, وہ اپنے طور پہ جب بھی ضرورت کر بھی رہا ہے, جب بھی ضرورت ہوگی ہم کرنے کے لیے تیار ہے. ان تین ممالک کو جو ہے وہ فیصلہ کرنا چاہیے. تینوں کو جو ہے جو ایران کے پریزیڈنٹ ہیں ان کے روحانی پیشوا اس سے بات کرنی چاہیے, اسرائیل کے جو پرائم منسٹر نیتنیاہو ان سے بات کرنی چاہیے اور کوئی سلوشن نکالنا چاہیے. ابھی اگر یہ جنگ اسی طرح پرولانگ ہوتی رہی تو آپ دیکھیے گا کہ اس کے نہ صرف آپ سائیکولوجیکلی عام لوگوں پر بھی اس کے اثرات ہوں گے, اس کے علاوہ اکنامکلی بہت زیادہ آپ کو پتہ ہے نقصانات ہوں گے. اسٹریٹجیکلی تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت سے جو ممالک ہیں, اور اس کے علاوہ جو ہے اب دیکھیے گا کہ جب بہت سی ہتھیاروں کی جنگ ہوتی ہے تو جب ریس ہوتی ہے تو اس میں پھر بہت سے جو دوسرے لوگ ہوتے ہیں, نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں, وہ بھی اس میں شامل ہو جاتے ہیں. تو اس لیے اب یہ تمام ممالک جو ہے یہ کوشش کریں اور جنگ بندی کی طرف جائیں اور سیز فائر کی جانب جائیں, کیونکہ یہ جتنی بھی دنیا ہے وہ یہ نہیں چاہتی کہ جنگ ہو, وہ چاہتی ہے کہ امن ہو تاکہ لوگ جو ہے فلرش کریں دنیا میں. تو ہونا یہ چاہیے کہ جو معیار زندگی ہے وہ بہتر ہو, وہاں پہ ایجوکیشن اور بہت سے مسائل ہیں زندگی کو آگے بڑھنے کے لیے. تو جنگ کے لیے میرا خیال ہے کہ یہ اگلے ود ان ویک مجھے لگتا ہے ایسا ہے کہ یہ سیز فائر ہو جائے گا اور اس کے بعد جو ہے وہ مذاکرات ہونا شروع ہو جائے گا. ٹھیک ہے, میں امبیسڈر صاحب سے بھی ان کی رائے لیتی ہوں. امبیسڈر صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں سیز فائر کی صورتحال نظر آ رہی ہے؟ کیونکہ پوری دنیا ایک طرف ہمیں نظر آ رہی ہے اور نیتنیاہو صاحب کی جو پالیسی ہے وہ ایک طرف نظر آ رہی ہے. کہیں سے ان کو اس طرح سے آشرواد کھل کر نہیں سامنے آ رہی ہیں جس طرح سے پہلے ویسٹ اس کے ساتھ ہوتا تھا. اب لوگ اس پر آواز بھی اٹھا رہے ہیں, بلکہ اس کے اپنے اندر سے بھی آواز اٹھ رہی ہے, کیونکہ ایک اگریسر کے طور پہ لوگ اس کو کافی عرصے سے دیکھ تو رہے ہیں, لیکن آئی تھنک یہ بہت زیادہ اس کو آگے لے کے جانے کا جو ارادہ رکھتا ہے وہ دنیا کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہے. تو آپ اس جنگ کے حوالے سے کیا دیکھ رہے ہیں؟ کچھ رکتی ہوئی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ جی دیکھیے, میں ریئلسٹک ہوں گا تھوڑا سا جی, کہ ہمیں بہت آپٹمسٹک بھی نہیں ہونا چاہیے, اس لیے کہ جب تک کہ دنیا کی طرف سے یہ بڑا کلیئر میسج چلا جائے جو کہ ایک طاقت کی طرف سے آیا ہے, رشیا نے بھی کہہ دیا ہے اور چائنا نے بھی کہہ دیا ہے کہ اس جنگ کو آگے بڑھانے سے یا مزید اور ایران کی جو اسٹریٹجک ایسیٹس اور ہیں, آئل کے ہیں, گیس کے ہیں یا نیوکلیر کے مزید اور, تو اس سے تو دو قسم کے خطرے ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ بذات خود تابکاری ایک بہت بڑا سبب بن سکتی ہے تباہی کا ودن دی ریجن. آپ کو شاید پتا ہوگا, پڑھا ہوگا کہ اگر خدا نخواستہ کہیں نیوکلیر کوئی لیک ہوتی ہے تو پورے کا پورا گلف ریجن پانی سے ودن 24 آورز ان کے پاس پینے کا پانی نہیں رہے گا, اس لیے کہ وہ سمندر پولیوٹڈ ہو جائے گا. اور کیونکہ ان کا 80% سے زیادہ پانی جو ہے وہ ڈیسیلینیشن کے ذریعے ہوتا ہے. تمام موسٹ آف دیز کنٹریز, کسی کا 50% ہے, کسی کا 80% اور کسی کا 100%, تمام کے تمام JCC کنٹری. تو یہ بہت بڑا رسک ہے. پھر کیا ایران اور باقی جو قوتیں جو اسرائیل کے کس طرح سے بھی ہیں, کیا اس کا جواب کوئی نہیں آئے گا؟ ڈیفینیٹلی آئے گا اس کو طرف سے. سو یہ بہت بڑا خطرہ ہے. لیکن اس کے باوجود بھی جب تک کہ یہ اسی کو پروسیس کو آگے نہیں بڑھایا جائے گا جو بڑھانا چاہیے, اب میں سجیسٹ یہ کروں گا آپ کی اجازت سے کہ جو ریزولوشن پاس ہوا ہے, جو میٹنگ ہوئی ہے, اس کو آگے بڑھانا چاہیے. اور ایک جو آرٹیکل 7 ہوتا ہے یونائٹڈ نیشن چارٹر کا, جو کہ ایک بائنڈنگ ریزولوشن ہوتا ہے کہ اگر ضرورت پڑے تو UN جو ہے وہ اپنا کٹھی کرتی ہے فوج یا فورس اور اس کو امپلیمنٹ کراتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسا کوئی بائنڈنگ ریزولوشن کیا جائے تاکہ اسرائیل کو بائنڈ کیا جائے قانونی طور پہ کہ وہ حملے بند کر دے. اور ایران تو پہلے ہی کہہ چکا ہے کہ گورنمنٹ اسرائیل حملے بند کرے گا, ہمیں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے اس جنگ کو آگے بڑھانے کا. سو جبکہ امید ہماری ہے قائم کہ انشاءاللہ امن ہی, چونکہ ہمیں سب کا پتہ ہے, یہ کنسنسس ہے کہ
امن ہی سے یہ مسئلے حل ہوں گے. تو وہ امید جب کہ باقی ہے ہماری کہ انشاءاللہ کوئی نہ کوئی حل نکل آئے گا، لیکن راستہ بہت کٹھن ہے، حالات بہت مشکل ہے، اور جو سامنے سے آپ کے ایڈورسری ہے ایران کا اور پورے اسلامک امہ کا اور فلسطینوں کا، وہ بہت وشس ہے. اس کی اپنی ایک فطرت ہے، جنگجوئی کی اس کی فطرت ہے، خون خرابے کی. اس کے لیے ہمیں کام کرنا پڑے گا، پاکستان کو بھی، ٹرکی کو بھی، اور جتنے بھی ملک ہیں جو کہ مسلمان ملک ہیں، خاص طور پر ان پہ بڑی بڑی جوابداری آتی ہے. اس چیز کو دیکھنا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان اور باقی جو مسلم امہ ہے وہ یقیناً اپنی طریقے سے جو کچھ بھی کر سکے گی وہ کرے گی، بالکل کر بھی رہی ہے. جی امبیسڈر صاحب، کوششیں تو مسلم امہ کی بھی ہیں، باقی جو قوتیں ہیں جو کہ امن پسند قوتیں ہیں دنیا کی، جو میجارٹی کوشش جاری رکھیں. بالکل یہ ایفرٹس ہمیں ہوتی ہوئی نظر بھی آ رہی ہیں. اپنا کردار ادا کرے گی. بالکل درست، بالکل. بریگیڈیئر صاحب، ابھی ایمبیسڈر صاحب نے فرمایا کہ بائنڈنگ ریزولوشن کی طرف جانا چاہیے. آپ ان کی سجیشن کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ کیا اس کے استعمال سے اسرائیل کو مؤثر انداز میں روکا جا سکتا ہے، اس کے بڑھتے ہوئے قدموں کو روکا جا سکتا ہے اس ساری سچویشن میں؟ آلریڈی یہ ریزولوشنز ہیں، لیکن اس کو چپٹر 7 کی طرف لے جانا، کہ ظاہر ہے کہ ایمبیسڈر صاحب بہتر سمجھتے ہیں کہ وہ پھر بائنڈنگ ہو جاتا ہے. لیکن ہم اگر پریگمیٹک ہو جائے تو ظاہر ہے کہ اسرائیل کے جو دوست ہیں وہ فرانس ہے، اس کے علاوہ برٹن ہے، اس کے علاوہ امریکہ ہے، تو سیکیورٹی کونسل میں ظاہر ہے کہ وہ بیٹ یا وہ نہیں ہے، بس کسی کا اسپیشلی ویٹو پاورز کے خلاف نہیں چل سکتا، کیونکہ دنیا کا جو امن ہوتا ہے اس میں بھی ظاہر ہے کہ دا گڈ اینڈ دا بیڈ، دا اگلی کا وہ شمار ہوتا ہے. تو یہی ہے کہ اس قسم کا قرارداد کا آنا پریکٹیکلی تو مجھے مشکل لگتا ہے. البتہ دو چیزیں ہیں، اگر جس طرح پہلے بھی ہم نے بات کی کہ اگر پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب چاہتے ہیں کہ اس کو امن کا نوبل پرائز ملے، تو میرے خیال میں دو مسئلے اقوام متحدہ کے سب سے پرانے مسئلے جو کہ اقوام متحدہ بنا تھا تو یہ پہلے مسائل تھے، ایک ہے کشمیر کا اور دوسرا ہے فلسطین کا. اگر ان دو مسئلوں کو حل کیا جائے تو میرے خیال میں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب بہت حقدار ہوں گے. یعنی مطلب ہے کہ اس کی جو پذیرائی ہوگی دنیا میں. اس کے علاوہ یہ جو دو مسئلے بڑے حل ہو جائیں گے، کیونکہ ایک طرف پر اکھنڈ بھارت ہے جو اس کو چلا رہا ہے، اس پر قبضہ کیا ہوا ہے، اور دوسری طرف پر گریٹر اسرائیل ہے جو وہ ہے. تو دونوں میں بڑی مماثلت ہے، اور اس میں را اور جو موساد کا جو رول ہے وہ بھی بڑا بائنڈنگ ہے. تو میرے خیال میں اگر وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب ایک جو مورل گراؤنڈ ہے، اس کے علاوہ اقوام متحدہ کا جو چارٹر ہے، اور تیسری طرف پر جو دنیا میں اگر امن آ سکتا ہے، یہ دو جو قوتیں ہیں یہاں پر، جو اٹمی ظاہر ہے کہ پاکستان بھی اٹمی قوت ہے، انڈیا بھی ہے، اور اس کے علاوہ اسرائیل جو امپلائی اینڈ ڈینائی والا اٹمی قوت ہے، اور اس کے علاوہ جو ایران کے ساتھ بات چیت ہو رہا ہے وہ بھی ایٹم پر ہو رہا ہے. تو میرے خیال میں یہ ایک اٹمی جنگ سے یا اتنی تابکاری سے یا بڑے مسائل سے دنیا کو بچا لیں گے اگر پرامن طور پر ان دو مسئلوں کا حل ڈھونڈا جائے. بالکل ٹھیک. بہت شکریہ بابر غورسی صاحب، آپ نے مجھے پروگرام میں جوائن کیا. جی آر بلوچ صاحب، ایمبیسڈر صاحب بہت شکریہ سر، آپ نے پروگرام میں جوائن کیا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ سید نذیر صاحب، آپ کا بہت شکریہ سر، آپ نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ تمام معاملات کو ہمارے سامنے رکھا. ناظرین، آپ نے پروگرام اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا. اب ہمیں اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد.